हेलो एंड वेलकम टू प्रोग्राम रिपोर्ट कार्ड। मैं हूं अलीना फारूक शेख। आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे अपोजिशन के जो एक डेमोक्रेटिक मूवमेंट बनी है उसकी आगे की लाहे अमल की क्या सोच रही है अपोजिशन। लेकिन सबसे पहले हमने बात करनी है आज जो लाहौर हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ साहब की अबूरी जमानत में पीर तक की तौसी की है। कल आपको याद होगा शहबाज शरीफ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी, कुछ खदशात का इजहार किया था। उसके साथ साथ वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी हैं शहजाद अकबर साहब, उन्होंने भी शहबाज शरीफ के केस से मुतल्लिक कुछ गुफ्तगू की। आज जनाब जो प्ली की गई शहबाज शरीफ साहब के वकला की जानिब से, उसको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, कानूनी पहलू भी लेंगे, इसके सियासी मज़मरात क्या हैं वो भी जानेंगे अपने एनालिस्ट से। लेकिन सबसे पहले कुछ यूँ कि शहबाज शरीफ साहब के वकील ने आज ये कहा है कि जी रेफरेंस जब फाइल हो चुका है और जब तफ्तीश मुकम्मल हो चुकी है मनी लॉन्ड्रिंग केस में बिलखुसूस, तो फिर नैब को गिरफ्तारी क्यों दरकार है, क्यों गिरफ्तार करना चाहती है नैब। ये भी कहा कि हुकूमत शहबाज शरीफ को अंदर करके खेल खेलना चाहती है। अब इसी को हम थोड़ा सा आगे चल के डिस्कस करेंगे अपने एनालिस्ट के साथ कि अगर ऐसा है तो क्यों हो रहा है। बहरहाल पीर तक तौसी कर दी गई है, पीर को दोबारा इसकी समाअत होगी, उसके ऊपर भी अपडेट लेंगे। बुनियादी सवाल इसके ऊपर हमारा कुछ यूँ है कि अदालती रिमार्क्स के बावजूद नैब क्यों शहबाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहती है। ओपन ऑप्शन है हमारे तमाम एनालिस्ट के पास। पैनल पर आज हमें ज्वाइन करें हफीजुल्लाह नियाजी साहब, बाबर सत्तार साहब, इरशाद भट्टी साहब, शहजाद इकबाल साहब और महमूद सरफराज साहिबा भी हमारे साथ होंगी। बाबर सत्तार साहब, ये जो सुप्रीम कोर्ट का रिमार्क्स हैं नैब से मुतल्लिक, जो सवालात हुए हैं पीर को प्री अरेस्ट बेल की समाअत से मुतल्लिक, तो सवाल यही बनता है जब रेफरेंस दायर हो चुका है तो फिर तो अदालती कार्रवाई होनी चाहिए, उसको आगे लेके जाना चाहिए। क्यों दरकार हो सकती है गिरफ्तारी इस स्टेज पे नैब को? देखिए, हम इस पे कई दफा बात कर चुके हैं। मेरा तो व्यू काफी क्लियर है कि हम प्री ट्रायल अरेस्ट को, इन्वेस्टिगेशन के दरमियान अरेस्ट को एज पनिशमेंट यूज करते हैं। जो बुनियादी असूल है सारी दुनिया में जो जस्टिस सिस्टम्स का, वो ये है कि आप ट्रायल करते हैं किसी का, उसकी कन्विक्शन होती है तो फिर आप उसे गिल्टी समझते हैं और उसे सजा देते हैं। लेकिन हमारा जो तरीका कार है, और उसमें हम आदी हो चुके हैं इतने कि आप पकड़ के किसी को बंद कर दीजिए और ट्रायल से पहले, और वही उसकी वहां से सजा शुरू हो जाती है। और हम बड़ा माइंड भी करते हैं, अगर किसी को बेल मिल जाए तो हम अदालतों को फिर बुरा भला कहते हैं कि जनाब इसे बेल क्यों ले ली। भाई बेल तो एज ए मैटर ऑफ राइट लोगों को मिलनी चाहिए ना, जब तक ट्रायल नहीं हो जाता, कन्विक्शन नहीं हो जाती। और ये रिमार्क्स नहीं थे, सुप्रीम कोर्ट की एक बड़ी फंडामेंटल और ये इंपॉर्टेंट जजमेंट थी। जस्टिस मकबूल बाकिर का बेंच था, उन्होंने बड़ी डिटेल्ड जजमेंट नैब के ऊपर और कुछ बुनियादी सवाल भी उसमें उठाए, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स के, राइट टू लिबर्टी के आज़ादी के, फेयर ट्रायल के, कि वो यहाँ पे इन्फ्लुएंस होते नजर आ रहे हैं, अफेक्ट होते एडवर्सली नजर आ रहे हैं। इसी तरह की एक इस्लामाबाद हाई कोर्ट की भी जजमेंट थी इससे पहले, जिसमें नैब के बारे में सवाल। तो आई गेस करना तो इसलिए चाहते हैं क्योंकि आज से ऑपोजिशन को जो ये अकाउंटेबिलिटी का सारा सिस्टम है, इसमें यही है कि आप जाहिर है पॉलिटिकली मोटिवेटेड भी समझा जाता है, तासुर ये मिलता है। जो मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर इसके बारे में बात हुई है, पहले जुडिशल ईयर स्टार्ट हुआ था, चीफ जस्टिस खोसा ने इसके ऊपर कुछ बात की, ये सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजमेंट आई। किसी वक्त अदालत को भी क्लैरिफाई ये लॉ करना पड़ेगा कि क्या टेस्ट है, बड़ा प्रिसाइसली डिस्क्राइब करना पड़ेगा कि किन केसेस में आप लोगों को बंद रख सकते हैं। सो जो चेयरमैन की अरेस्ट पावर्स हैं वो बहुत ब्रॉड है और वो अभी तक इफेक्टिवली रेगुलेट नहीं की गई। इस वजह से उसमें अब्यूज का खतरा रहता है और हमें अब्यूज होती नजर आती है। ये देख लें अमीर शकील और रहमान साहब के केस में, देख लें इतने और केसेस हुए, मिफ्ता इस्माइल का, शायद खाकान अब्बासी का, एहसन इकबाल का, अब्यूज क्लियरली नजर आता है। प्रोफेसर्स का, वो पंजाब यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स को हथकड़ी लगा के ले गए थे। लेकिन अब क्लैरिटी मेरा ख्याल है आ रही है हमारी जूरिस्प्रूडेंस में कि इसे कर्ब करने की जरूरत है। मैं होप कर रहा हूँ कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद वो हाई कोर्ट के लेवल के ऊपर भी फॉलो होगी और क्लैरिटी आएगी। जी ठीक है। अच्छा, ये बाबर सत्तार साहब जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड की तरफ आपने इशारा किया ना, इरशाद भट्टी साहब आपकी तरफ लेके आना चाहती हूँ ये सवाल। ठीक है, सवालात उठते हैं और कल शहबाज शरीफ साहब ने भी यही खदशा जाहिर किया है, कहते हैं जी इमरान खान साहब की शायद ख्वाहिश है कि वो जेल में जाएं और फिर शहजाद अकबर साहब की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आती है, तो जब इस तरह से होगा और फिर आज ग्राउंड्स भी नहीं कोई नैब ने कल अपने जो दलाइल में दिए एज सच सॉलिड दे सके, तो क्या आपको लगता है कि शहबाज शरीफ साहब का खदशा इसमें कुछ दम हो सकता है? मैडम शेख, कल भी मोहतरम शहबाज शरीफ साहब अपना फेवरेट जुमला कह रहे थे कि धेले की करप्शन साबित हो जाए या धेले की करप्शन नहीं की।
تو مجھے یاد آ رہا تھا چند دن پہلے میں نے ایک نیب کے افسر سے پوچھا کہ یہ شہباز شریف صاحب نے دھیلے کی کرپشن نہیں کی اور آپ عجیب و غریب لگے ہوئے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ صرف ٹی ٹی کیس شہباز شریف اینڈ فیملی کا 58 والیمز ہیں اور 5.5 لاکھ صفحات ہیں. 5.5 لاکھ صفحات. اور وہ کہتے ہیں انہوں نے دھیلے کی کرپشن کی ہے یا نہیں کی, ہم تو اس کی فوٹو کاپیاں کرا کے دھیلے کے محتاج ہو گئے ہیں. دوسری بات میڈم شیخ, یہ مبینہ کہانی جو سلمان شہباز صاحب کے ملازمین کی آئی ہے, یہ کبھی آپ نے اس کو دیکھی ہے کہ سلمان شہباز کے ملازمین کے مبینہ طور پر بینک اکاؤنٹس میں 9.5 ارب آنا؟ یہ ملازمین کون تھے؟ رمضان شوگر مل کے, العربیہ شوگر مل میں. سلمان شہباز کے چپڑاسی مقصود کے بینک اکاؤنٹ میں 2 ارب 30 کروڑ آنا. مقصود چپڑاسی نے ان پیسوں سے 1.5 کروڑ کی مرسڈیز کار خریدی. کار کس کو دی یہ میں نہیں بتانا چاہتا کیونکہ آگے نام آئے گا. اچھا, شبیر قریشی کلرک کے اکاؤنٹ میں 1 ارب, رانا وسیم کے اکاؤنٹ میں 24 کروڑ, اقرار کے اکاؤنٹ میں 64 کروڑ, تروین الحق کے کلرک کے اکاؤنٹ میں 52 کروڑ, خضریات کلرک 1 ارب 20 کروڑ, توقیر الدین اکاؤنٹ 45 کروڑ. یہ چلو یہ کیس چھوڑ دیں. میڈم شیخ, نیب پہ پچھلے 10-15 سالوں میں عدالتوں, پارلیمنٹ, ٹی وی پروگراموں, تقریروں, بیانوں میں کمیوں کوتاہیوں کے ہم نے پنڈورے کھولے ہوتے ہیں. کالے قوانین والا نیب, انتقامی نیب, اکراس دا بورڈ احتساب نہ کرنے والا نیب. لیکن پچھلے 10 سالوں میں عدالتوں نے یا پارلیمنٹ نے نیب بہتری کے لیے کچھ کیا ہو مجھے بتا دیں. کچھ بھی نہیں کرتے. جج جو عدالتیں ہیں وہی کوئی حکم دے دیں, کوئی یہ پارلیمنٹ میں ہی قانون سازی کر لیں. اچھا, دوسری پھر خواجہ برادران کا فیصلہ جو آیا, سندھ ہائی کورٹ میں شاہد حقان عباسی صاحب کا فیصلہ آیا, بابر صاحب نے جو جتنے کیسز گنوائے, یا کئی اور سیاستدانوں کے نیب کارکردگی, نیب قوانین پر جو سامنے آیا, وہ سب کے سب سامنے ہے مگر عملی طور پر کچھ ہوا ہے 0. اب تیسری بات ہے میڈم شیخ, شہباز شریف صاحب ہوں, مریم نواز صاحب ہوں, صاحبہ ہوں, نواز شریف صاحب ہوں, اپوزیشن کے سیاستدان ہوں, حکومت کے سیاستدان ہوں, یہ خوش نصیب ہیں ایمان سے. ان کی چھوٹی چھوٹی بات ڈسکس ہوتی ہے, چھوٹی چھوٹی جو زیادتیاں ہوتی ہیں وہ ڈسکس ہوتی ہیں. یہ پروڈکشن آرڈرز پہ اسمبلی آ جاتے ہیں, نیب ریبارڈ سے اسمبلی پہنچ جاتے ہیں, تقریریں انٹرویو کرتے ہیں, اور منسٹر کالونیاں, ریسٹ ہاؤس, بھانت کی سہولتیں, اور نیب کے ملزم نیب کو لتاڑ رہے ہوتے ہیں. لیکن اس ملک میں خدا کی قسم شبے پہ بندہ پکڑا جاتا ہے اور الٹا لٹکا کے اس کو چھتر مارتے ہیں, اور آخر پہ شام کو پتہ چلتا ہے وہ بندہ بے گناہ ہے. یہ کس نے کرنا ہے؟ یہ پٹوار پولیس جو ریفارمز تھی یہ میری عمران خان صاحب کرنے آئے تھے. بات یہ دو آخری 2 جملے. ایک نیب کی چیئرمین کی ایک نیب چیئرمین کی یہ اتھارٹی ہے کہ وہ گرفتار کر سکتے ہیں, اس لیے بھی کرتے ہیں. دوسرا یہ وائٹ کالر کرائم ہے, اس میں تفتیش تحقیق چاہیے ہوتی ہے, اور اس کے علاوہ کوئی بتاتا نہیں ہے. جلسوں میں آتے ہیں, پتھراؤ کرتے ہیں, ٹی وی پروگراموں میں آتے ہیں, نیب کو لتاڑتے ہیں اور تباہی بربادی پھیر کے چلے جاتے ہیں, اپنے کیس خود لڑتے ہیں. نیب آگے سے کبھی چیئرمین بولے تو اس کو پڑ جاتے ہیں. تو لہٰذا بات یہ ہے کہ گرفتار کرنا چیئرمین صاحب کی بھی اتھارٹی اور کرنا ہے بھی ضروری. باقی آپ قانون سازی کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں, نیب کو بند کرنا چاہتے ہیں تو بند کر دیں, تالے مارنا چاہتے ہیں تو تالے مار دیں, یا ان کو ابو دا بورڈ کر دیں کہ ان کو کوئی ہاتھ نہ لگائے, یہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں. اچھا, یہ بھی جو آپ نے کہنا ہے بھی ضروری, یہ میں نیازی صاحب کے پاس لے کے جاؤں گی. لیکن شہزاد صاحب, یہ جب بھٹی صاحب کہتے ہیں نا کہ کچھ 10 سال میں اپوزیشن نے کیا بھی نہیں, ٹھیک ہے یہ گلہ ان کا صحیح ہے, کیونکہ ابھی بھی آج ڈان کی یہ لیڈ سٹوری ہے کہ جی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی نے نیب ترمیمی بل سے متعلق کوئی بحث نہیں کی, کوئی آبجیکشن نہیں لگایا اور اس کو مؤخر کر دیا. تو ابھی تو اس سے تاثر یہی جا رہا ہے کہ شاید ابھی بھی کچھ نہیں کرنا چاہتے. بالکل, میں نے بھی وہ خبر دیکھی اور اس میں غالباً محسن رانجھا صاحب کو کوٹ کیا ہوا تھا جو کہ نون لیگ کے ایم این اے ہیں, جنہوں نے کہا کہ ہمیں اعتراض نہیں ہے اس بل پر جو حکومت امینڈمنٹ لانا چاہتی ہے, اور نوید کنور صاحب کو اس میں کوٹ کیا ہوا تھا. نوید کنور صاحب کو یہ بات ان کی کوٹ کی گئی تھی کہ ایز اٹ از جو حکومت کا بل ہے جو امینڈمنٹ لے کے آنا چاہتے ہیں ہم اس کو پاس کرنے کے لیے تیار ہیں. تو میرے لیے بھی بڑی حیرت انگیز بات ہے, کیونکہ ابھی تو ساری بحث یہی ہو رہی تھی کہ اپوزیشن نے اپنی نیب ترامیم دی تھی جس میں حکومت کہتی ہے کہ 36 نکات میں سے 34 نکات میں وہ ترمیم چاہتے تھے. اپوزیشن نے بعد میں کہا کہ نہیں یہ ہماری ترمیمی بل نہیں ہے, تو ایک ڈرافٹ سامنے آیا تھا. اسی طرح جو حکومت کی طرف سے ترمیم پیش کی جا رہی تھی اس پہ اپوزیشن کو
اعتراض تھا کہ اس میں تمام چیزیں نہیں ہیں جس کا ماضی میں سپریم کورٹ بھی ذکر کر چکی ہے، جیسے کہ نیب کے قانون میں بیل نہیں ہے، آپ کو ریٹ پٹیشن کرنی پڑتی ہے، جو اریسٹ کے پاورز ہیں وہ لامحدود ہے نیب چیئرمین کے پاس. ان چیزوں پر جو ہے اس بل میں کوئی بات نہیں کی گئی ہے. یہ جو بل ہے حکومت کا جس پر اس وقت بحث ہو رہی ہے، اس میں 2-3 بنیادی باتیں جو ہم پہلے بھی کر چکے ہیں کہ بزنس کمیونٹی کو کیسے تحفظ دینا ہے، اور کسی بھی شخص کو جو ہے کوئی فیصلہ کسی بیوروکریٹ نے، کسی سیاستدان نے گڈ فیتھ میں کیا ہوگا، اس نے کرپشن کی ہے، وہ پیسہ اس کے اکاؤنٹ میں آیا ہے، کہیں سے کک بیک لیا ہے، یہ اگر اس کا کوئی فائنینشیل ٹریل ہوگا تو ہی کیس بن سکے گا، ادروائز اس کے اوپر کیس نہیں بن سکے گا اگر کوئی مانیٹری بینیفٹ ثابت نہیں ہوتا. تو میرے لیے بھی بڑی حیرت انگیز بات تھی کہ اپوزیشن جو ہے اس بل کو ایز اٹ از پاس کرنا چاہیے، کیونکہ سارا بحث ہی اس پہ تھی. لیکن دیکھیں 2 ایشوز جو ہم بہت مرتبہ ڈسکس کر چکے ہیں. ایک تو یہ کہ اگر آپ کو یہ خطرہ ہے کہ ایویڈنس ٹیمپر ہوگا یا ملزم جو ہے وہ بھاگ سکتا ہے تو سمجھ آتا ہے کسٹڈی میں رکھنا، لیکن ایک دفعہ اگر ریفرنس تیار ہو چکا ہے، تمام تفتیش ہو چکی ہے، تو اس کے بعد فردر کیا آپ رکھ لیں گے کسی بھی شخص کو اپنی کسٹڈی میں رکھ کر. ہونا تو یہ چاہیے علینا کہ جو کیسز بنتے ہیں اس پر تیزی سے فیصلے آئیں. مطلب اگر آپ کو لگتا ہے جیسے حکومت کہتی ہے کہ ایک اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، نیب کہتی ہے اوپن اینڈ شٹ کیس ہے، تو اوپن اینڈ شٹ کیس ہمیں نظر بھی آنا چاہیے نا، کہ پھر اس کی جب تفتیش ہو، تفتیش کے بعد وہ اکاؤنٹیبلٹی کورٹ پہ چلے، پھر وہی فیصلے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں سٹینڈ بھی کریں، یہ ہمیں نظر آنا چاہیے. تو اسی لیے مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کسی شخص کو کسٹڈی میں اس وقت رکھنے کا کیا فائدہ ہے جب تمام تفتیش ہو چکی ہے، جب وہ ایویڈنس کو ٹیمپر نہیں کر سکتا یا وہ ملک سے بھاگ نہیں سکتا. اور میرے خیال سے ان گنت اس پہ تو اب ریمارکس اور ججمنٹس آ چکی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کی بھی ہیں، کہ آپ ECL پر ڈالتے ہیں اگر کوئی شخص آپ کو لگتا ہے کہ فرار ہو جائے گا. بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ، جتنا میں نے اس منی لانڈرنگ کیس کو دیکھا ہے اور جو حکومت اور نیب دعویٰ کرتی ہے کہ ایویڈنس موجود ہے اس کیس میں، وہ تو بڑا خطرناک لگتا ہے. اور ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک سٹرونگ کیس ہے شہباز شریف اور ان کے بچوں کے خلاف. ریورس ٹیٹیز میں ان لوگوں کا استعمال ہونا جو کبھی باہر نہیں گئے، جن کا پاسپورٹ تک نہیں ہے، وہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کیسے برطانیہ سے پاکستان پیسے بھیج سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر الزامات کو سپورٹ کرنے کے لیے ثبوت بھی ہے، اگر میں اس کو مکمل کر لوں کیونکہ لوگوں کے لیے جاننا ضروری ہے نا تھوڑا سا کہ کیس ہے کیا، یہ کیس ہے کیا. ضرور جی بالکل، میں نے یہ کہا نا کہ ہونا تو یہ نہیں چاہیے کہ آپ کا فوکس اس پہ ہونا چاہیے کہ پری اریسٹ آپ کیس کو لگنے سے پہلے کتنا ٹائم اس کو آپ کسٹڈی میں رکھتے ہیں. ہونا تو یہ چاہیے کہ اگر آپ کی نظر میں یہ کیس بہت مضبوط ہے تو اس کا ٹرائل ہو، اس کو سزا دلوائیں اور ایسی ججمنٹ ہو جس پر کوئی پھر یہ سوال نہ اٹھائے کہ اس پہ جانبداری ہوئی ہے، اور وہی ججمنٹ جو ہے وہ سپیریئر کورٹس میں پھر سٹینڈ بھی کریں. لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک تو میں نے آپ کو منی لانڈرنگ والی بات بتائی، میرے لیے بڑا حیران کن تھا جب یہ ڈاکیومنٹس میں نے بھی دیکھے تھے، اس پہ میں نے پروگرام بھی کیا تھا. دوسرا یہ کہ فیک کمپنیز میں اکاؤنٹ کھولے گئے، اب وہ پیسہ جو ہے ان کمپنیز سے پھر شہباز شریف صاحب کی فیملی کے اکاؤنٹس میں گئے. یہ ایویڈنس اگر ہارڈ کور طور پہ موجود ہے، اس کو تو کوئی جھٹلایا نہیں جا سکتا. میرے خیال سے پھر نیب کے لیے کیس اتنا مشکل نہیں ہونا چاہیے اگر وہ جو کلیم کر رہے ہیں یہ باتیں درست ہیں. تو میڈم شیخ ایک عرض کرنی تھی کہ جب میں بول رہا تھا تب میں بھٹی صاحب وہ ٹائمر چل رہا تھا، جب شہزاد اقبال صاحب بولے ٹائمر آف ہو گیا ہے. وہ ٹائمر آپ پھٹ جاتے ہیں نا، اس لیے تھا وہ. سر ٹائمر ٹوٹل چل رہا ہے، ٹائمر آپ ٹینشن نہ لیں. آپ کی سر سب کا ٹائم دکھا رہے ہیں کہ ٹائمر جیسے انہوں نے فالو کیا ہے، ٹائمر چل رہا تھا تب بھی کون سا فالو کر لیا. ٹائم کی بات ہوتی ہے بھٹی صاحب، کل آپ کا ٹائم تھا، آج شہزاد صاحب کا ٹائم ہے، نیازی صاحب اب آپ کا ٹائم ہے. یہ بتائیں کہ یہ میری اور نیازی صاحب کے ساتھ زیادتی ہے. اچھا بالکل صحیح ہے. ابھی آپ دیکھیں نیازی صاحب کا ٹائم ہے، ان کو بات کر دے دے. پھر نیازی صاحب ٹھیک ہے، ہم جب یہ بات کرتے ہیں کہ اگر کارروائی ہو رہی ہے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے، ایک طرف آرگیومنٹ یہ کہ اپوزیشن پھر کیا کر رہی ہے نیب قوانین کو چینج کرنے کے لیے، دوسری طرف رائے یہ بھی پائی جاتی ہے کہ شاید بلدیاتی انتخابات آنے والے ہیں تو اس کو اثر انداز ہونے کے لیے اس پر اس طرح کی کچھ کارروائی کرنے کا سوچا جا رہا ہے. آپ لاہور میں بیٹھے ہیں، کیا چل رہا ہے وہاں پر؟ بھٹی صاحب کے بعد اگر مجھے آپ لیتے تو میں بھٹی صاحب کا آخری فکر مجھے بہت اچھا لگا تھا اور میں وہیں سے شروع کر رہا تھا. بھٹی صاحب نے کہا تھا کہ کیا نیب کو بند کر دیں. نا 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 نہیں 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 نیب کو بند نہیں کرنا. نیب بند ہو گئی تو حکومتیں نہیں ٹوٹیں گی، نیب بند ہو گئی تو حکومتیں نہیں بنے گی. نیب بنائی کس لیے گئی تھی؟ بھٹی صاحب میرے ساتھ جو بڑے عزیز برخوردار ہیں، کیونکہ نووارد ہے اس دنیا میں، ان کو پتہ نہیں ہے کہ اس کی ایک ہسٹری ہے جو کیوں بنائی گئی تھی. 1985 اس لیے رکھا گیا تھا کہ دو بڑی پارٹی جو تھی جو سہانے روح بنی تھی ان کو شامل حال کرنا ہے.
आप टीटीओ की बात करते हो। क्या किसी को पता है कि जो इनका जो पार्टी फंडिंग केस इमरान खान को है क्या, वो टीटीए हैं। और टीटीए क्या है? नौकरों के नाम पे हैं, कुक्स के नाम पे हैं। खोल के दिखा दे, जाएं जाके, कोई बतले हुर्रियत है नैब के अंदर? 58 सफात पे मुश्तमिल उन्होंने रेफरेंस दायर किया है, 110 गवाह उसे पेश किए हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम अगर इसको गलत करें, इनफैक्ट हम सुप्रीम कोर्ट के बारे में तबसरा कर रहे हैं। बाबर साहब ने केस लड़ा काजी फाइजी साहब का। 2017 में इमरान खान ने 1 लाख टैक्स दिया, लिविंग बियॉन्ड मीन। ये आखिरी तलवार है जो 22 करोड़ अवाम के सरों पे लटक रही है। 22 करोड़ अवाम में से एक बंदा जवाब नहीं सकता कि लिविंग बियॉन्ड मीन क्या होता है। कि 1 लाख आप 2017 में वजीर आज़म इमरान खान टैक्स से 1 लाख रुपए टैक्स से बाबर साहब का आर्गूमेंट पढ़े काजी फाइज के केस में जो इन्होंने बंदे रेफरेंस दिया, और 300 कनाल के घर में रहे, माशाल्लाह स्विमिंग पूल हो, एक पार्टी सेक्रेटरीट हो सकता पार्टी फंड से चलता हो, माशाल्लाह घर के अंदर 2-4 काम करने वाले हो, और आप 1 लाख का टैक्स दें। 2019 में 2 लाख के करीब दिया। 37 ईयर्स में सिर्फ 40 लाख रुपए टैक्स दिए। 37 साल अपनी प्रोफेशनल लाइफ में क्रिकेट मिला के, जहां वो कहते हैं कि मैंने अरबों कमाए, हुकूमत पाकिस्तान को 4.7 मिलियन रुपीस मिले। ये टीटीए लगी हैं, जाके पूछे। बाकी जिन टीटीओं का ये जिक्र कर रहे हैं, बदकिस्मती है कि ये टीटीए कानून के मुताबिक लगी है। मेरा इतराज वो नहीं है जो भट्टी साहब ने किया है, या जो लोग अपने जाविया देखना चाहते हैं और शहबाज शरीफ साहब को या इनको पकड़ना चाहते हैं और अपने सियासी जो है अज़ाइम जो है उनको परवान चलाना चाहते हैं। मेरा तो केस ये है कि नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, जरदारी साहब, इमरान खान साहब, उनको जेब नहीं देता वो टीटीए लगवाएगा, कानून इजाजत नहीं देता, या उनके बच्चों को जेब नहीं देता। शहबाज शरीफ साहब को मुझे यकीन है कि उन्होंने नहीं लगवाई, उनके बच्चों लगवाई हैं अगर, उनको जेब नहीं देता। लेकिन ये कारोबारी लोगों के अंदर ये एक अंदर उन्होंने खुद रखा हुआ है कि पैसा जो बाहर से आ रहा है, पैसा बाहर से जा नहीं, यहां से जा नहीं रहा। चुनाचे एक बात ज़हन में रखें, आईने पाकिस्तान जिसका मुहाफिज बाबर सत्तार बैठा है, इससे ज्यादा हमारी क्या बदकिस्मती होती है कि बाबर सत्तार आईने पाकिस्तान का मुहाफिज हो और उसका ये हसर नशर और उनके सामने। उसके मुताबिक 22 करोड़ लोग मुजरिम है। मैं मुजरिम हूं, महमद मुजरिम है, अब मुजरिम है। नैब के कानून के मुताबिक हमें यह साबित करना है कि हम मुजरिम नहीं है। ये उस आइन की तस्दीक है जो कंसेंसस डॉक्यूमेंट बनी थी। ये कोई मुजज़ा हो गया था कि ऐसा आइन बन गया था, जिसको फिर एक नाइली से उसको कंट्रोवर्शियल बना के उसकी बेखुनी हो रही है। ये आईने पाकिस्तान अगर आज मुमलिकत कच्चे धागे में बंधी हुई है और कायम है, इस्तेकाम है, इस आइन के ऊपर खड़ा हुआ है जो फेडरेशन का आइन है, उसकी आप तस्दीक करवाते हो, जमहूरियत का मजाक उड़ा रहे हो तो यहाँ पे बैठे, और हमें कहते हो आप तबसरे करें इसके ऊपर। नैब बनाई है आपने, इसलिए नैब को बंद करेंगे। ठीक है, ठीक है न्याय साहब, यही पॉइंट महमल के पास लेके चलते हैं। महमल, जो अभी शहजाद ने भी बात उठाई, न्याय साहब ने भी बात उठाई, जो हम तहफ़्फ़ुज़ात उठा रहे हैं अपोजिशन से मुतल्लिक कि वो नहीं कर रहे हैं कुछ तरमीम के लिए भी रजामंद, ऐसा तासुर जा रहा है, तो वो अपनी जगह, ये जो सारी कार्रवाई हो रही है तो फिर इसी से तो ये तासुर मिलता है कि भाई नैब पॉलिटिकली मोटिवेटेड है या फिर पॉलिटिकली अपना बयानिया स्ट्रॉन्ग करने के लिए इस्तेमाल होती है। जी बिल्कुल अलीना, देखिए ये कोई आज की बात तो है नहीं है। इस प्रोग्राम के अंदर यही बात जो है वो बार कह भी जा चुकी है कि नैब को एक सियासी जोड़ तोड़ के लिए जो है, ये वैसे ही जो अकाउंटेबिलिटी का कानून था
اس کو بنایا ہی اس لیے گیا تھا. اور اب تو خیر جس طرح باقی سب نے بھی بتایا ہے کہ عدالتی ججمنٹس اس کے اوپر آ چکے ہیں, کامنٹس اس کے اوپر آ چکے ہیں, پھر ہیومن رائٹس واچ کی رپورٹ ہے, باقی رپورٹس ہیں اس کے اوپر, کافی اس کے اوپر سوالات اٹھائے جا چکے ہیں. پھر جس طرح آپ نے بھی کہا کہ ایک وہ پریس کانفرنس بھی کی جاتی ہے اکاؤنٹیبلٹی ہیڈ کی طرف سے, یہ نہیں کہ وہ نیب کی طرف سے کوئی پریس ریلیز آئے یا اس طرح کی بات ہو, جس طرح سے جو چارج شیٹ پڑی جاتی ہے. اور اصل چیز یہ ہے لینا کہ جو عدالت نے بھی, جو آپ نے ریمارک سوال کے اندر بھی رکھے ہیں, وہ یہ ہے کہ اس کا قانونی جواز کس طریقے سے بنتا ہے. کیونکہ اگر ایک شخص جو ہے وہ اس کے اوپر ریفرنس دائر ہو گئی ہے اور وہ پیش بھی ہو رہا ہے, جب بھی آپ اسے بلاتے ہیں وہ تفتیش کے لیے بھی پیش ہوتا ہے, تو پھر گرفتار کرنے کا جواز نہیں بنتا. ویسے ہی اسی لیے تو ریفرنس کی فائلنگ میں بھی دیر اکثر ہو جاتی ہے, تاکہ گرفتار کر کے رکھے اور پھر ریفرنس بنتے بنتے بہت ٹائم لگتا ہے. لیکن یہ کہ اب تو ریفرنس بن گیا نا, تو اب گرفتاری کا جواز تو نہیں ہے. اگر گرفتاری ہوتی ہے, جو کہ چند لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ شاید ہو بھی جائے, بٹ خیر وہ تو دیکھتے ہیں کیا عدالتی ریمارکس بھی آگے ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. لیکن یہ سب کچھ بڑا پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے. اور ایک چیز کے اوپر جس طرح پہلے بات ہو چکی ہے کہ سوالیہ نشان جب اٹھ کے جب یہ بات ہو گئی ہے کہ ایک کنٹروورشل ادارہ بن چکے ہیں, تو میرے خیال میں اس کے آرڈیننسز کے اندر بھی چینج, یا اس کو ویسے ہی, ایک تو خیر اس ادارے کو اگر ختم کر دیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا, اور اس کو اکاؤنٹیبلٹی کو, ایک پروسیس کو ایک نئے طریقے سے شروع کیا جائے. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ سب سیاسی ہے, اور ہو سکتا ہے کہ یہ ایک اے پی سی کا بھی وہ ایک ریئیکشن ہو. ویسے بھی بہت سارے لیڈران نے ادھر بھی کہا تھا کہ گرفتاریاں جو ہیں وہ اب لگتا ہے کہ دوبارہ سے شروع ہونے والی, اس سے پہلے بھی لوگ کہہ رہے تھے, اے پی سی سے بھی پہلے. تو لیٹس سی کہ ہوتا کیا ہے, بٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہے یہ سیاسی پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہی. ٹھیک ہے. اور آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کے پیچھے وہ اے پی سی والی ساری کہانی ہے؟ ٹھیک ہے جی, اس سے پہلے ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد ہاں ہو رہی تھی. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی, ہم یہاں پر چھوٹی سی ایک بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد ملاقاتیں ڈسکس کر رہے تھے بھٹی صاحب, نیازی صاحب, ذرا اس کے اوپر بھی انسائٹ لیتے ہیں, اور اے پی سی سے متعلق آگے کیا ہو رہا ہے اس پر بات کریں گے. بریک کے بعد خوش آمدید جی. اپوزیشن کی جو اے پی سی تھی اس کے نتیجے میں ایک موومنٹ سامنے آئی ہے, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. تو اب اس کے لیے ایکشن پلان تیار کیا گیا ہے. آگے کیسے کیسے اس ایکشن پلان پر عمل کیا جائے گا وہ سامنے ڈیٹیلز کھل کے آ رہی ہیں. بتایا گیا ہے کہ جی کمیٹی کی سربراہی کے لیے, موومنٹ کی سربراہی کے لیے مولانا فضل الرحمان کے نام کی سفارش کی گئی ہے یا تجویز کیا گیا ہے. تو اب سوال ہم نے بنیادی یوں رکھنا ہے کہ سارے عوامل کو مد نظر رکھتے ہوئے نون لیگ اور پیپلز پارٹی خصوصی طور پر مولانا فضل الرحمان کی میں کام کرنے سے ان کو فائدہ ہوگا یا نقصان ہوگا؟ فائدہ یا نقصان کے آپشنز ہیں ہمارے تمام اینالسٹ کے پاس. تو بھٹی صاحب, مولانا صاحب سربراہی کریں گے اب. میڈم شیخ, میں نے بھی سنا ہے کہ یہ ملاقات ہوئی ہے, اور مجھے میرا لگتا ہے کہ 2 ملاقاتیں ہوئی ہیں, لیکن چلو ایک بھی کافی ہے. اور پھر وہی بات چیف صاحب کی بات جو انہوں نے ان سارے سیاستدانوں سے کہا تھا کہ میں کبھی کسی کے گھر گیا ہوں یا میں نے کبھی کسی کو بلایا, کیوں آتے ہو میرے پاس, نہ آیا کرو, کبھی یہ کام کر دو, فون کرتے ہو ملاقاتوں کے, یہ کام کر دو, وہ کام کر دو, اور یہ کر دو. بہرحال یہ ملاقاتیں تو میں نے کہا ہے نا کہ میں نے اور آپ نے تب ڈسکس کرنی ہے جب پروگرام آپ کریں گی میرے مطابق, اور اس وقت ہم ڈسکس کریں گے. تو اچھا, اب آ گیا میڈم شیخ, ماشاءاللہ اگر مولانا صاحب لیڈ کرتے ہیں تو پھر کیا ہوگا؟ ماشاءاللہ پی ڈی ایم بن چکی ہے, پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ. پورا انگریزی کے 3 لفظ میں نے صحیح بولے ہیں. سب نے اپنے اپنے رول بانٹے ہیں میڈم شیخ. کوئی نینسل منڈیلا ثانی بن گیا ہے, کوئی چی گویرا ثانی بن گیا ہے, کوئی موزے تونگ ثانی بن گیا ہے. ایسے رول بانٹے. اور مریم نواز صاحبہ کی خوبصورتی دیکھیے کہ کل پر ڈانٹ رہی تھیں کہ جے ایچ کیو نہیں جانا چاہیے, پارلیمنٹ آنا چاہیے. یعنی کس کو ڈانٹ رہی تھی؟ اپنے پارٹی صدر کو, اپنے چاچا جان کو, مریم نواز صاحبہ جان. اور دوسری طرف سے زبیر صاحب کو قاصد بنا کے بھیجی جا رہی تھی کہ یہ ذرا, اور پیغام بھجوا رہی تھی کہ میری آپ سے کوئی لڑائی نہیں, میں تو اپنے باپ کے ساتھ کھڑی ہوں. اچھا, یہ بھی ایک بات سن لیں کہ زبیر عمر صاحب جو ہیں یہ آرمی چیف صاحب کے ماموں کے بیٹے کے دوست تھے. 1977 میں پہلی ملاقات ہوئی اور دوسری ملاقات 2016 میں ہوئی. اتنا لمبا گیپ تھا, اس کے بعد ملاقاتیں شروع ہوئیں. اور یہ اسد عمر کے بیٹے کی شادی پہ وہ جو ملے, اور پھر اس کے بعد آپ کو ساری کہانی کا پتہ ہے. اب یہ بتا دیں مولانا صاحب کی سربراہی میں کیا ہوگا؟ لیکن جب دوسری اچھا میں ابھی درخواست ذاتی تھی. پہلی 5 گھنٹے کی ذاتی
5 घंटे, और दूसरी में DGISI क्यों मौजूद थे? उस वक्त ज़ात नहीं थी, तो एक तरफ पैगाम भेज रही थी, दूसरी तरफ चचा जान को मरियम नवाज डांट रही थी। अच्छा मैडम, ये जो हमारे ये जो PDM है, इसको जब मैं देखता हूं तो 3 मिसालें ज़हन में आती हैं, बस 3 मिसालें हैं ज़हन में। जिवें शदीद ठंड विच खाली अंगीठी, जिवें शदीद ठंड विच खाली अंगीठी, जिवें नंगे पैर ते तत्ती रेत दे पैंडे, जिवें होश विच लत्था मोढ़ा चढ़ाना, यानी होश में बंदे को कहे कि मोढ़ा तेरा चढ़ा दूं, जिवें फट नूं बिना सुन कीतियां तरोपे लगवाना, सुन ना करें और तरोपे लगवाएं, ये हैं वो। और आखिरी बात है, पहली मर्तबा भी APC में मौलाना साहब के इन्होंने फायदे उठाए, मौलाना साहब ने खुद माना कि मेहनत मैंने की, हलवे ये खा गए, तो अब भी मेहनत मौलाना साहब भी करेंगे, हलवे यही खाएंगे, हलवे ये खाएंगे। महमल, मौलाना साहब का कुछ स्टेक पे नहीं है, इन दोनों पार्टीज का है, रियलिटी है वैसे ये। देखिए अलीना, बात ये है कि मुझे तो इसके अंदर फायदे और नुकसान दोनों नजर आते हैं। अगर आप पहले फायदे की बात कर लें तो उसमें यह है कि मौलाना साहब के पास जो स्ट्रीट पावर है वो बाकी जमातों के पास नहीं है, जो पूरे मुल्क के अंदर, मैं मुल्क की स्ट्रीट पावर की बात कर रही हूँ, क्योंकि जाहिर बात है इनके पास एक मदरसों का नेटवर्क है, तो उसकी वजह से हर तहसील, हर शहर के अंदर मौलाना जो है वो लोग निकाल सकते हैं। पीपल्स पार्टी जो है वो सिंध की हद तक एक महदूद है, PMLN जो है वो पंजाब की हद तक है, जो बाकी छोटी जमातें इस अलायंस का हिस्सा है वो जाहिर बात है रीजनल पार्टीज है, तो उनके अपने अपने एरियाज के अंदर है। फिर दूसरी चीज जो ये है वो कि नून लीग और पीपल्स पार्टी अगर फर्ज करें उनमें से एक कोई सरबराही लेती, या तो दोनों इकट्ठी लेती तो फिर तो एक ठीक चीज थी, लेकिन अगर उनमें से कोई एक होती तो उनके एक मुखालफत की हिस्ट्री तो है, तो एक की सरबराही में अगर पंजाब के अंदर जो है वो अगर पीपल्स पार्टी सरबराही कर रही होती तो क्या नून के लोग अपने कितने लोग निकालते, किस तरीके से इनके जारी बात है छोटे-छोटे इनके आपस में किसी न्यूट्रल बंदे को बना लिया जी, तो एक तरह से वो, लेकिन इसके अंदर फायदे नुकसान दोनों हैं। शहजाद साहब को नुकसान नहीं सिर्फ इसके अंदर एलिना में एक बहुत इंपॉर्टेंट बात ये करना चाहती हूँ कि जो नुकसान है ना वो ये है कि मौलाना साहब ने अभी तक तो चले रिलीजन का इस्तेमाल APC में नहीं किया, लेकिन उनको कौन रोकेगा जब वो करेंगे, जब ये सारा एहतजाज निकलेंगे और मौलाना साहब रुकेंगे नहीं, वो रिलीजन का इस्तेमाल कहीं ना कहीं किसी ना किसी वक्त पे करेंगे, तो फिर ये ऑपोजिशन पार्टीज क्या कहेंगे जो आइडियोलॉजिकली रिलीजन कार्ड के इस्तेमाल के खिलाफ है, खासतौर पे पीपल्स इसकी हमने कुछ झलक देखी, वो जो आजादी मार्च थी उसमें भी देखी। वैलिड पॉइंट है आपका शहजाद इकबाल साहब। जी देखिए, मैं भी एक कमेंट इस पे करना चाहूँगा, मौलाना फजल रहमान साहब भी मिले। देखिए हर कोई जाके मुलाकातें करता है और वो उसकी वजह ये है कि पावर सेंटर सबको पता है कि कौन है। हमें सवाल तो ये पूछने की ज़रूरत है कि इन मुलाकातों की ज़रूरत क्यों पेश आती है। आपको एहतसाब से कोई प्रॉब्लम हो, सियासी मसला हो, आप पावर सेंटर के पास जाते हैं मुलाकात करने के लिए, इसकी नौबत क्यों आती है? ख्वाजा आसिफ को अगर अपने इलेक्शन हारता हुआ नजर आ रहा हो या उनको लग रहा है कि कोई धांधली हो रही है मेरे हल्के में, तो क्यों रात 2 बजे वो आर्मी चीफ को फ़ोन करते हैं? तो ये सवाल हमें तलाश करने की ज़रूरत है, जिसका जवाब ये है कि अगर पावर सेंटर्स की इन्वॉल्वमेंट होगी तो जाहिर सी बात है लोग रिलीफ के लिए भी वहीं पे देखेंगे। सिंपल सी बात है, ये जिस दिन इन्वॉल्वमेंट खत्म हो जाएगी तो उस तरफ आप देखेंगे भी नहीं। लेकिन हैविंग सेड दैट, मैं ये कह रहा हूँ कि हमारे सियासतदान जो ये एक्सट्रीम पोजीशन ले लेते हैं और ये बताने की कोशिश करते हैं कि हमने तुन के रख दिया है और ये वहां हम यहाँ, तो फिर मसला पैदा होता है। फिर सवाल होता है कि जब ये पोजीशन लेते हैं फिर कम से कम इस मुलाकातों को ना करें, फिर अपनी स्पेस आप क्रिएट करने की कोशिश करें। जैसे मिसाल के तौर पे ये जो एक मीटिंग हुई थी जो जिसका जिक्र हो रहा है GB के हवाले से, सियासी पार्टीज कह सकती थी ना कि यहाँ पे मीटिंग कर लें, या अगर हम GHQ आ रहे हैं तो कम से कम हमें पब्लिक करने की इजाजत दें, इसको खुफिया ना रखें। ये वो तरीके होते हैं जिसमें यू पुट योर फुट डाउन और आप स्पेस लेने की कोशिश करते हैं, लेकिन ये नहीं करते। ये इसलिए नहीं करते क्योंकि हमारे यहाँ मुलाकातों का मकसद सिर्फ रिलीफ लेना नहीं है, अपने लिए डील लेना है कि जिसका पहले दाव लग जाए, और यही होता रहा है। जिसका दाव लग जाता है वो खुश होता है, चाहे वो माजी में जुडिशरी के साथ हो या एस्टैब्लिशमेंट के साथ हो, तो वो बिल्कुल खुश रहते हैं। लेकिन ये जो बात है कि फजल रहमान साहब, अब देखें फजल रहमान साहब का क्यों नाम आया है। उस दिन हमारे सामने ये था ना कि शहबाज शरीफ ने बिलावल को आगे किया कि ये नौजवान लीड करेंगे, और बिलावल ने कह दिया नहीं ये सेहतमंद हो गए, ये लीड करेंगे। तो दोनों तैयारी नहीं लीड करने के लिए। एक के पास सिंध हुकूमत है, वो उसको छोड़ना नहीं चाहता, एक शहबाज शरीफ साहब है जो इस किस्म की सियासत करना नहीं चाहते एग्रेसिव। तो जाहिर सी बात है बीच में किसी और को आना था, और वो फजल रहमान साहब है जिनका इस वक्त स्टेक पे कुछ नहीं है, जो कि चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से वो हिस्सा बने, पावर बने, और उसके लिए वो चाहते हैं कि फौरी इस्तीफे दिए जाए। यही वजह है कि कोई और लीड नहीं करना चाहता इस वक्त। ठीक है, ठीक है जी। यहाँ पर एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद आके हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब और बाबर सत्तार साहब से उनकी राय जानेंगे। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की सरबराही मौलाना फजलुर रहमान को सौंपने की सिफारिश की गई है। अब पीपल्स पार्टी और नून लीग के लिए एक ऐसा फैसला होगा, ये जान रहे हैं एनालिस्ट से हफीजुल्लाह नियाज़ी साहब। 2 शेर मैं पहले पढ़ता हूं।
चाहत के बदले में हम बेच देंगे, चाहत के बदले में हम बेच दें अपनी मर्जी तक। कोई मिले तो दिल का गाहक हमें अपनाए तो। सच है सब तारीख हमेशा अपने आप को दोहराती है, अच्छा मेरा ख्वाब जवानी थोड़ा सा दोहराए तो। ये वैसे अंजलि शादाबी ने झूठ कहा है कि झूठ है, मैंने उसकी जगह सच किया है। 1970 में पीएनए बनी थी और उनका सरबराह बना था मौलाना मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह, वो फजल रहमान साहब के वालिद साहब थे। थोड़ी सी और ही बता दूं, पाकिस्तान की सियासत में थोड़ी सी तारीख से वाकिफ होते जाएं तो प्रोस्पेक्टिव में समझ आएगी। जितनी अच्छी जंग इनके अबो अजदाद ने, इनके बुजुर्गों ने लड़ी है पिछले 150 साल में अंग्रेज के खिलाफ और अमरीतों के खिलाफ, ये एक तारीख है। फजल रहमान साहब कैसे लड़ते हैं मुझे उसके बारे में कुछ नहीं कहना चाहता हूँ। बाबर सत्तार साहब जल्दी से प्लीज कमेंट कर दें, फिर मुझे प्रोग्राम क्लोज करना है। देखिए मेरे ख्याल से तो इरेलेवेंट है, जिस मर्जी को बना दें, मौलाना को बना दें, लेकिन इम्पोर्टेंट बात वही थी जो शहजाद इकबाल ने भी की और न्याजी साहब भी कर रहे थे। मैं हैरान हूँ कि जो सारा आर्गुमेंट 2 दिन से मैं देख रहा हूँ कि मीटिंग्स हो रही हैं, जनाबे वाला बादशाह सलामत से ही आपने जाके पावर नेगोशिएट करनी है ना। पॉलिटिक्स तो पावर नेगोशिएट करने की बात है, तो आप ये अगर अलायंस बनाएंगे तो किससे जाके नेगोशिएट करेंगे? जिसके पास पावर है। चले आप उन्हें क्रिटिसाइज करते हैं कि जी इनकी हिपोक्रेसी है कि एक तरफ जाके नेगोशिएशन भी करते हैं, दूसरी तरफ पोजीशन भी लेते हैं, चले आप क्रिटिसाइज कर लें। हमारे पास वक्त आज खत्म हो गया। मैं चाहती थी इसके ऊपर डिबेट हो, लेकिन हम आपसे कल दोबारा मुलाकात करेंगे और कोशिश करेंगे कि इसी सवाल को दोबारा कल रखें ताकि खुल के सारे जरा इसके ऊपर अपनी राय दें। टेक वेरी गुड केयर ऑफ योरसेल्फ। फीडबैक जरूर शेयर कीजिए।